अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरे बच्चों क्लास फिफ्थ और सब्जेक्ट है उर्दू, टॉपिक है दोस्ती। दोस्ती में हम आज पढ़ेंगे उर्दू मन उर्दू दोस्ती सबकस नाव। अहमद और नदीम बचपन के दोस्त थे। दोनों हम जमात थे और एक ही स्कूल में पढ़ते थे। दोनों के घर पास पास थे। स्कूल भी एक साथ जाते थे। पढ़ाई हो या खेल कूद दोनों साथ साथ नजर आते थे। वक्त गुजरने के साथ साथ इनकी दोस्ती गहरी होती गई। गर्मी के दिन थे। स्कूल में एक्सकर्शन का प्रोग्राम बना। बच्चों को जब इसकी इत्तला मिली तो वो खुशी से फूले न समाये। पिकनिक की तैयारियां जोर शोर से शुरू हुई। लड़कों ने अपनी अलग अलग टोलियां बना ली। अहमद और नदीम ने भी कुछ लड़कों के साथ मिलकर अपनी एक टोली बना ली। फिर आपस में तय हुआ कि कौन क्या क्या पकवान घर से बनाकर लाएगा। दूसरे दिन सब लड़के हंसी खुशी स्कूल पहुंचे। स्कूल के बाहर बसें खड़ी थी। लड़के इनमें सवार हुए। उस्ताद भी इनके साथ थे। बसें पहलगाम की तरफ चल पड़े। अहमद और नदीम बस में एक दूसरे के पास बैठे थे। दोनों बहुत खुश थे। पहली बार एक साथ शहर से दूर तफरीह के लिए जा रहे थे। बस में दूसरे बच्चों की तरह वो भी आपस में हंस खेल रहे थे। एक दूसरे को लतीफे सुना रहे थे, गा रहे थे। चंद घंटों में वो पहलगाम पहुंच गए। पहलगाम कश्मीर का एक सेहत अफजा मुकाम है। अपनी खूबसूरती और आब हवा की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। अहमद और नदीम ने पहलगाम के बारे में सुना तो था, लेकिन आज पहली बार वो इसे अपनी आंखों से देख रहे थे। तो सब कुछ पे अल्फाज लिखित गोल्ड लिखित फूल न समाना या एक जान दो कलब तफरी सेहत अफजा। हम अलावा लफज मानी वो फूल न समाना को बहुत खुश होना। यह मुहावर वन इंग्लिश में फ्रेज मुहावर यानी लिखित फूल न समाना माने क्या इसका हुआ बहुत खुश होना। एक जान दो कलब वो गहरी दोस्त। एक जान दो कलब माने को गहरी दोस्त। तफरी को सैर या हवा खोरी हवा चन गसन सैर करने गसन। सेहत अफजा सेहत बख्श वन पहलगाम गुलमर्ग उमन जायन मसा सेहत अफजा जाय सेहत अफजा मुकामात यानी सेहत ताज़ा हवा साफ हवा सेहत खतर मुफीद आसान। एक्सकर्शन गो सैर सपाटा चक्कर पिकनिक वन बेबसी वो मजबूरी। बेबसी मीनस मजबूरी। जान में जान आना खुश होना। जान में जान आना वो खुश होना। तो हम लफ्ज पढ़ो मानियत। अहमद और नदीम बचपन के दोस्त थे। अहमद और नदीम लकचारक दोस्त दोनों हम जमात थे। दोनों हम जमात यानी एक जमात मज पढ़ा। हम जमात हम उम्र एक उम्र हिंद हम जमात एक जमात में पढ़ा। हम जोली या दोनों सहेली हम जमात को एक ही जमात में पढ़ते थे और एक ही स्कूल में पढ़ते थे। एक जमात में एक क्लास से पढ़ा एक स्कूल से पढ़ा। दोनों के घर पास पास थे। दोनों घर नजदीक हमसाय थे। स्कूल भी एक साथ जाते थे। स्कूल थे यकजान गसा। पढ़ाई हो या खेल कूद दोनों साथ साथ नजर आते थे। पढ़ाई पढ़न या गिंदन दोनों यकजा। वक्त गुजरने के साथ साथ इनकी दोस्ती गहरी होती गई। यूत दह गुजरे लोग बड़ गई दोस्ती थी गई गहरी मतलब गो दोस्त बने पान क्लोज दोस्त बनने। गर्मी के दिन थे। स्कूल में एक्सकर्शन का प्रोग्राम बना। गर्मी गर्म मौसम स्कूल में बना एक्सकर्शन प्रोग्राम पिकनिक प्रोग्राम। बच्चों को जब इसकी इत्तला मिली तो वो खुशी से फूलने समाई।
بچو یُتھُے یہِ بوٗز ایکسکرشنُک پروگرام یِم گٔے واریاہ خۄش پھولے نہ سمانا بہت خوش ہونا پکنک کی تیاریاں زور شور سے شروع ہوئی پکنک کی تیاری لج گژھنہِ زور شور سان سکوٗلس منٛز لڑکوں نے اپنی الگ الگ ٹولیاں بنا لی لڑکوں بنائے اپنے الگ الگ جماعت بنائے احمد اور ندیم نے بھی کچھ لڑکوں کے ساتھ مل کر اپنی ایک ٹولی بنا لی احمد اور ندیم کے رلے کے لڑکے سۭتۍ بنا امن گروپ اکھ پھر آپس میں طے ہوا کہ کون کیا کیا پکوان گھر سے بنا کر لائے گا پتہ کرو یہِ طے یہ ڈسائڈ کرو کہ کس بچہ کیا کیا ان گھر کھانے خاطر رنت دوسرے دن سب لڑکے ہنسی خوشی سکول پہنچے دویمہ دۄہ آئے ساری صبح بچے خوشی سان سکول کے باہر بسیں کھڑی تھی سکول نیبر کن گاڑی کھڑا بس سکول جو بس کھڑا لڑکے ان میں سوار ہوئے لڑکے گئے امن میں سوار گاڑی کھد اساتذہ بھی ان کے ساتھ تھے ماسٹر جی استاد تھے امن ست بسیں پہلگام کی طرف چل پڑے گاڑی ڈرائیو کو پہلگام کن احمد اور ندیم بس میں ایک دوسرے کے پاس بیٹھے تھے احمد اور ندیم اسی جائے بہت گاڑی مز تھے دونوں بہت خوش تھے دونوں واریاہ خوش پہلی بار ایک ساتھ شہر سے دور تفریح کے لیے جا رہے تھے دونوں گۄڈنِکۍ پھر شہر نش دور تفریح یعنی ایکسکرشن خاطر نیران بس میں دوسرے بچوں کی طرح وہ بھی آپس میں ہنس کھیل رہے تھے دویمن بچن پہ تم تہ بس مز اکھ أکِس سۭتۍ آسان گِنٛدان ایک دوسرے کو لطیفے سنا رہے تھے لطیفے کو جوک ونان اکھ أکِس جوک ونان گا رہے تھے گیوان چند گھنٹوں میں وہ پہلگام پہنچ گئے کینچن گھنٹوں میں مز وٲتۍ پتہٕ پہلگام کشمیر کا یہ صحت افزا مقام ہے یہ پہلگام کشمیر کا صحت افزا یعنی صحت بخش جائے مقام و جائے اپنی خوبصورتی اور آب و ہوا کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے اتیک آب و ہوا اتچ خوبصورتی سی دنیا مز سارے دنیا مز پہلگام مشہور ٹھنڈا ہوا صاف ہوا بیٚیہِ ماحول تہ صاف ام سارے دنیا میں مشہور احمد اور ندیم نے پہلگام کے بارے میں سنا تو تھا لیکن آج پہلی بار وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے احمد ندیم نے پہلگام متعلق واریاہ کینٛہہ بوٗزمُت مگر آج گۄڈنیُک پھِرِ پننہِ أچھو پہلگام وٕچھان انشاء اللہ صبح پکو برونٛٹھ تِم لفظ معنی یِم کٔرۍزیو یاد بیٚیہِ لیکھزیو کاپی پٮ۪ٹھ السلام علیکم ورحمۃ